बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये अंगूश्तरी की फ़जीलत मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। ये जो इसमें मैंने रवायतें पेश की हैं, ये हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद के मुनासबत से मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। और ये अपने सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला से रवायत है कि रसूल पाक ने हज़रत अली से फरमाया, ये सुलेमान फ़ारसी रवायत कर रहे हैं कि ए अली, अंगूठी को अपने दाएं हाथ की उंगली में पहना करो। ये दाएं हाथ, ये अपना अंगूठी को दाएं हाथ की उंगली में पहना करो। और ये मतलब कि ये जिब्रील ने आकर रसूल पाक को बताया कि अंगूठी को दाएं हाथ में पहना करो। और इसका सबसे अच्छा जो पत्थर है पहनने के लिए वो है हकीक, जो रसूल पाक ख़ुद भी हकीक पहनते थे। और ये अंगूठियों का रिवाज सिर्फ रसूल पाक नहीं थे, रसूल पाक की तमाम औलाद इसको पहनती थी। और सहाबा कराम जो थे उस वक्त के, वो भी अंगूठियाँ पहना करते थे। ये रवायत मिलती हैं, ये किताबों में लिखा होता है कि सहाबा कराम भी अंगूठियाँ पहना करते थे। फिर पता नहीं क्यों इसका रिवाज कम हो गया। रसूल ने तो यहाँ तक कहा वो मोमिन ही नहीं है जिसके हाथ में अंगूठी ना हो, वो मोमिन ही नहीं है जिसके हाथ में तस्बीह ना हो। नहीं, मोमिन की शर्त भी ये अंगूठी के साथ रखी है। 5 शर्तें होती है मोमिनों की, तो इसलिए अंगूठी भी है, तस्बीह भी उसमें होना पड़ता है, मिराब भी होना पड़ता है, नवाजी भी होना पड़ता है। यानी कि ये रवायत ये बहुत पुरानी चली आ रही है। ये नहीं कि रसूलुल्लाह ने इसको बताया, रसूलुल्लाह ने इसको आम किया, इसकी फ़जीलत को बताया कि अंगूठी पहनने से क्या होता है क्या नहीं होता। अच्छा, जब उनसे पूछा गया कौन सा पत्थर पहना जाए, जो हज़रत अली को उन्होंने बता दिया कि ए अली, अंगूठी पहना करो, ये मोमिनों की पहचान है, तो उन्होंने कौन सा अच्छा पत्थर पहना जाए, तो आपने फरमाया हकीक सुर्ख। यानी ये हकीक सुर्ख। आप ये ना सोचें कि मुझे मुआफ़िक आएगा नहीं आएगा। रसूलुल्लाह ने आपको एक बात बताई है कि आप हकीक सुर्ख पहने। अब इसकी कोई फ़जीलत होगी तो ये कहा ना कि हकीक सुर्ख पहने। वैसे तो आप हकीक सफ़ेद ही पहन सकते हैं, सुलेमानी पहन सकते हैं, काला भी हकीक पहन सकते हैं। और वो मतलब कि मुख्तलिफ, हज़रत अली के हाथ में जो हकीक होता था वो वाइट होता था। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हाथ में जो हकीक होता था वो जर्द होता था। रसूल पाक के हाथ में जो हकीक होता था वो सुर्ख और यमनी होता था। ये किताबें बता रही हैं, सिर्फ एक फ़िरके की नहीं बता रही, हर फ़िरके की किताबों में बता रहा है कि हकीक के क्या क्या फ़ायदे हैं। और ये कलमे वाली अंगूठी में ना, कलमे वाली उंगली में ना पहने। ये कलमे वाली उंगली है ना हमारी, इसमें ना पहने आप उसको किसी उंगली में पहनेगा, चांदी की पहने। चांदी के अंदर होना चाहिए पत्थर, क्योंकि सोना मर्दों पे हराम है और लोहा ये दोज़ख का निस्बत से है। दोज़ख की लोहे पहनेंगे, तो इसलिए ये चांदी होनी चाहिए, सोना मर्दों पे हराम है। हज़रत अली के हाथ में हज़रत अली 4 अंगूठियाँ पहना करते थे, बारी बारी। उसमें याकूत भी था, उसके अंदर जनाब ये अपने ये बुज़ुर्गी के लिए और ज़ीनत और बुज़ुर्गी के लिए पहनते थे ये अपने याकूत। और फ़रोज़ा भी पहनते थे, कभी कभी फ़रोज़ा था इनका। ये अपने फ़तह नुसरत के लिए अगर आपने पहनना है तो ये आप फ़रोज़े को पहन सकते हैं। ये हज़रत अली इनको पहनते थे। और इसी तरह हदीद चीनी पहनते थे हज़रत अली अपने हाथ में, और ये क़ुव्वत के लिए था। फिर हकीक पहनते थे, ये दुश्मनों और बलाओं से बचने के लिए था। यानी अब देखें ना, हकीक पहनने से दुश्मनों और बलाओं से भी बचा जा सकता है। ये हकीक की मैंने कहा ना बहुत सी फजीलत है। आपने फरमाया जिस हकीक, जो हकीक को अंगूठी पहनेगा उसकी हाजतें रवा होंगी। यानी जो हकीक दुआ मांगे अगर हकीक पहन कर, तो हमारी दुआ को जल्दी कबूलियत मिलती है। ये हुजूर और उनकी आल बतला रही है। इसी तरह किसी शख्स ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मैं आ रहा था, मेरा काफ़िला लूट लिया गया, तो रसूल पाक ने कहा कि तुम्हारे हाथ में हकीक नहीं था।
اگر تمہارے ہاتھ میں حقیق ہوتا تو وہ یہ جرت نہیں کر سکتا تھا، یعنی حقیق کا دیکھیں، حقیق اگر آپ کے ہاتھ میں ہے تو آپ کو کوئی دشمن آپ کے اوپر مار نہیں سکتا آپ کو، آپ مطلب جس کے ہاتھ میں حقیق ہے، حقیق کوئی سا بھی ہو، سفید ہو کالا ہو، حقیق ہونا چاہیے۔ حقیقوں کے بارے میں سننے کہ تو حقیق کیوں نہیں پہنتے؟ جب آپ کو یہ پتہ ہے کہ یہ دعاؤں کو قبول کرتا ہے، یہ مطلب یہ آپ کو درندوں سے بچاتا ہے، یا آپ کو چور لٹیروں سے بچاتا ہے، تو آپ حقیق کیوں نہیں پہنتے؟ تو اسی طرح اور انگوٹھیوں کے بارے میں بھی انہوں نے کہا کہ اپنے بہت سے ہمارے صحابی تھے، ان کے ہاتھ میں مختلف انگوٹھیاں ہوتی تھی، کوئی در نجف پہنتا تھا، کوئی کچھ پہنتا تھا، کوئی کچھ پہنتا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں انگوٹھی ہوتی تھی، اور یہ اپنے یہ جو انگوٹھی تھی اس کے اوپر رسول پاک کچھ لکھوا بھی لیتے تھے، یعنی کہ یا رسول اللہ، یا مطلب کہ کچھ اور لا الہ الا اللہ، اس طرح کی عبارتیں بھی لکھوا لیتے تھے اس کے اوپر، اور کوئی دعا بھی لکھوا لیتے تھے۔ تو یہ اسی طرح پتھر پہننے کا رواج صدیوں سے ہے، صرف مسلمانوں میں نہیں، دوسرے لوگ بھی اس کو پہنتے ہیں۔ لیکن یہ آپ دیکھیں، یہ رسول کی سنت ہے، اگر ہم ان کی سنت کو جگائیں گے اس کا بھی ہمیں ثواب ملے گا، اور اگر ہم یہ پتھر پہنیں گے، کیونکہ حقیق ہے نا، میں نے حقیق کے بارے میں پہلے بھی ایک ویڈیو بیان کی، لیکن یہ میں تو انگوٹھی کے آداب کے بارے میں بتا رہا ہوں کہ انگوٹھی کو آپ ہاتھ میں رکھیں، ہاتھ کو آپ ناپاکی سے بچائیں، پاکیزگی رکھیں، تو یہ ہمارے لیے بہتر ہوگا۔ باتھ روم میں جائیں تو آپ اس کو اتار کے جائیں، جب آپ پاک نہیں ہوں گے اس کو آپ ہاتھ سے اتار دیں۔ یہ اتنا اچھے پتھر ہیں، اس سے یہ نہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہوتی ہیں، شعائیں جب سورج کی شعائیں اس پہ پڑتی ہیں، اس کے اندر سے جو شعائیں نکل کے ہمارے جسم میں جاتی ہیں اس کے اور اثرات ہیں، اور یہ ہمیں بتانے کا کون؟ یہ امام، وقت کا امام بتائے گا۔ وقت کا امام ہمارے پاس نہیں ہے تو ان کے جو نائب ہیں وہ ہمیں بتائیں گے۔ تو یہ رسول نے بہت سی کتابوں میں نے پڑھا ہے، بہت سی چیزوں میں پڑھا ہے کہ یہ پہنو یہ پہنو، لیکن میں ستاروں کے حساب سے تو آپ کو بتا ہی نہیں رہا ہوں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو رسول اللہ نے بتایا، جو ان کی آل آپ کو بتا رہی ہے کہ آپ حقیق پہنیں، روزہ پہنیں، آپ بھول جائیں کہ یہ ستارے میرے موافق ہے نہیں ہے، حقیق پہننے سے کبھی کسی کو نقصان نہیں ہوا۔ مومن کی پہچان ہی حقیق ہے، میں تو یہ کہوں گا، جو بھی پہنے گا حقیق کی انگوٹھی کو لازمی فضیلت دے گا، اس لیے کہ سب سے پہلے اس نے رسول کی گواہی دی کہ میں گواہی دیتا ہوں تم اللہ کے رسول ہے۔ سب سے پہلے اس نے علی کی گواہی دی کہ رسول اللہ کے ولی علی ہیں، تو اس کی اتنی فضیلت ہے، اس کو پہننے کا کتنا ثواب ہے، یہ تو مطلب کہ مجھے بتاتے ہوئے میں آپ کو بتاؤں گا، جب آپ کہیں گے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ ایسے ایسے پتھر موجود ہیں کہ جن کی طرف ایک نظر مارے تو ایک حج عمرے کا ثواب مل جاتا ہے، اور وہ در نجف، اور ملتا کہاں سے؟ عراق سے، وہ اپنے مطلب کہ پہاڑوں سے نہیں ملتا، وہ وادی اسلام سے ملتا ہے، زمین سے نکلتا ہے پتھر، آپ بھی جا کے نکالنا ہے، اس میں نکل آئے گا، ملے گا آپ کو۔ تو پتھر کی بڑی تفصیل ہے، لیکن میرا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ انگوٹھی آپ پہنیں، ہاتھ میں پہنیں، دائیں ہاتھ میں پہنیں، اور جو کچھ رسول نے فرمایا اس پہ عمل کریں، ان کی سنت کو آگے پھیلائیں، اس کا بھی ثواب ملے گا، اور آپ کی زندگی میں سکون بھی آئے گا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اس کو سبسکرائب کیجیے۔